बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। सबसे पहले और अहम तरीन खबर, आज सऊदी अरब का वफद पाकिस्तान के अंदर पहुँच चुका है। शहबाज शरीफ और बाकी जो हम मकतब वज़रा हैं, उन्होंने मुलाकातें की हैं। लेकिन एक खबर छपी है जो कि इंतहाई मुज़हक्का खेज़ है। यकीन माने मुझे काफ़ी अजीब किस्म का लगा कि अब इस किस्म का पाकिस्तान के ऊपर वक्त आ चुका है। हेडलाइन आपके सामने रखता हूं, उसके बाद फिर जो अंदर की खबर है असल में वो खबर है। हेडलाइन जो लिखी है एक्सप्रेस न्यूज ने वो कि वजीर आजम से सऊदी वफद की मुलाकात, PIS समेत कई मंसूबों में सरमायाकारी की पेशकश। अच्छा, ये तो है हेडलाइन, जो कि कह लीजिए लगता ये है कि बिल्कुल सही है, इसमें कोई मुज़ाहका नहीं है। अब इसके अंदर जो है वो खबर है। खबर ये है इसके अंदर, वफद को PIA एयरपोर्ट्स की तजकारी, इस्लामाबाद में 2 5 स्टार होटल्स में जॉइंट वेंचर की पेशकश की गई। तजवीज के मुताबिक होटल्स के लिए जमीन CDA की होगी और सरमायाकारी सऊदी अरब करे या फिर वो चाहे तो खुद होटल बनाकर चलाए। वफद को मिटियारी ट्रांसमिशन लाइन और फर्स्ट वेमन बैंक की भी ऑफर की गई। सऊदी वफद को हेल्थ सिटी बनाने की भी पेशकश की गई है। इसके लिए CDA पार्टनर्स बनने या जमीन देने को या फिर पैसे लेने के लिए भी तैयार है। अच्छा, अब मैं जो चीज जिसकी तरफ आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ वो ये है। आपने देखा होगा अमूमन जब आप बाजार में जाते होंगे या किसी बड़ी दुकान में जाते होंगे तो सेलमैन खड़ा होता है। आप पीछे से यानी कोई चीज भी लेने जाएं, उसको ये गर्ज नहीं होती कि आप क्या चीज लेने आए हैं। वो आपको ये दिखाना शुरू कर देता है, ये भी अच्छी चीज है। खुसूसन कपड़े की दुकान में जाएं तो आपको साथ जूते भी दिखाना शुरू कर देता है। अगर साथ उनके साथ कोई छोटी मोटी ज्वेलरी है तो वो भी दिखाना शुरू कर देता है। और इसके अलावा खवातीन की कुछ और एशिया भी वहां पे मौजूद है, वो सारी चीजें आपको दिखाना शुरू कर देता है और कहता है कि ये चीजें हमारे पास अवेलेबल हैं, इनमें से जो आप पसंद करना चाहें वो जो लेना चाहें। क्योंकि वो सेलमैन होता है, उसका काम होता है सेल करना, ताकि कुछ ना कुछ बिक जाए। तो इस खबर के रिलेटेड यही चीज है। मैं इसको रिलेट इस वजह से कर रहा हूं, जब भी कोई सरमायाकार होता है किसी दूसरे मुल्क से पाकिस्तान के अंदर आता है या कहीं भी जाना चाहे, वो पहले होमवर्क करता है अपने तय कि हमने फला शोबे के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है और इसके अलावा वहां जाकर वहां का वजीर कौन सा है और वहां जाकर हमें फायदा क्या होगा। एक प्रॉपरली उसके ऊपर एक रिसर्च की जाती है और रिसर्च करने के बाद फिर उस मखसूस पॉइंट के ऊपर इन्वेस्टमेंट की जाती है। ये दुनिया का एक मुसल्लमा असूल है, ऐसे इन्वेस्टमेंट होती है। यानी ऐसा नहीं होता आप जाएं किसी जगह पर और आपको कोई चीज अच्छी लगे और आप वहां जाकर इन्वेस्टमेंट कर लें, कभी भी ऐसा नहीं होगा। यानी इस वक्त पाकिस्तान इस नेज पर पहुंच चुका है, जो पेशकश उनको की गई है कि हम आपको जमीन देने के लिए तैयार हैं, हम आपको पैसे लेने के लिए तैयार हैं, अगर आप यूं कर लें तो ये चीज बना लें, आप वीमन बैंक बना लें, आप कोई चीज बना लें। यानी इस हद तक ऑफर दी गई है कि कम अज कम वो सेल बना वाला हिसाब किताब है, कोई चीज तो कम अज कम खरीद ही लेना। किसी जगह पर कम अज कम सऊदी अरब इन्वेस्टमेंट कर ही ले, ऐसा हरगिज नहीं होता। ये बिल्कुल इमेच्योरिटी है। मुझे ये खबर पढ़कर यकीन माने काफी ताज्जुब लगा और मुज़हक्का खेज खबर लगी कि ये बिल्कुल इमेच्योरिटी है। जिस किस्म की पेशकशें और जिस किस्म के ऑफर्स मौजूदा हुकूमत कर रही है, मेरे ख्याल में ये तो सेलमैन भी कम अज कम इस चीज का ख्याल रखता है कि हमारे पास ये चीज अवेलेबल है और जो आगे वाला बंदा आया है वो कम अज कम ये चीज लेगा, ये नहीं लेगा। उसको कम अज कम ये अंदाजा हो जाता है। लेकिन ये हमारी जो हुकूमत है वो उसकी इमेच्योरिटी का जो लेवल है वो इस हद तक गिर चुका है कि अब उनको मुख्तलिफ ऑफर्स दी जा रही हैं कि आप किसी जगह पर इन्वेस्टमेंट कर लें। आप किसी कह लीजिए कि वो बिजनेसमैन से पूछ लें, किसी कारोबारी शख्स से पूछ लें, कभी भी वो ऐसा इन्वेस्टमेंट नहीं करता। बहरहाल एक छोटी सी मुझे खबर मेरे सामने आई जो कि इंतहाई मुज़क्किर खेज थी, मैं आपके सामने रख दी। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर इंतहाई अहम है, वो है किसानों के मुतल्लिक। कल इमरान रियाज साहब ने और बाकी जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, जो सीनियर हैं, वो इस चीज के ऊपर आवाज उठा रहे हैं। मसला यह है कि किसान इस वक्त सरापा एहतजाज हैं। वो ये चाहते हैं कि जो गंदम के रेट हैं जो पंजाब हुकूमत ने मुख्तस किया है 3900 रुपए, ये कम है, इससे ऊपर किया जाए। हालांकि इस वक्त हकीकत ये है कि 3900 रुपए कहीं भी पंजाब के अंदर, पूरे पंजाब के अंदर गंदम नहीं बिक रही। 3400 से 3500 रुपए फी मन जो है वो गंदम बिक रही है। क्योंकि इस वक्त जो मरियम नवाज से हैं या फिर वो आज नवाज शरीफ साहब भी बाहर निकले हुए थे, काफी दिनों बाद वो बाहर निकले और निकलने के बाद खुसूसन वो सबसे पहले तंदूर के ऊपर चले गए। और नीचे किसी ने कमेंट्स में लिखा भी हुआ था कि अब मियां साहब जो हैं वो सिर्फ तंदूर जोगे रह गए हैं। पर ये अलग मसला है। लेकिन जो किसान है वो इस वक्त सरापा एहतजाज है, उनका यही मुतालबा है। किसान इत्तेहाद कौंसिल के जो चेयरमैन हैं अख्तर हुसैन बाट साहब, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है
اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم 29 اپریل کو پنجاب اسمبلی کے باہر دھرنا دیں گے. صرف دھرنا نہیں ہوگا بلکہ ہم کفن پہن کر پنجاب اسمبلی کے باہر آئیں گے. مطالبہ یہی ہے کسانوں کا کہ 5000 من جو ہے فی من گندم کی ریٹ جو ہے وہ مختص کیا جائے، جو کہ انتہائی مناسب ہے. کیونکہ شاید اگر آپ زراعت سے تھوڑا بہت بھی آپ کو شناسائی ہے تو آپ کو اس چیز کا علم ہوگا، 15,000 تک بھی جو کھاد کی بوری ہے وہ لی گئی، اور وہ بھی بلیک کے اوپر لی گئی، دھکے کھا کر ان کو ملی. اور اس کے بعد پھر جو پیسٹی سائیڈز ہیں ان کے ریٹس آپ کے سامنے ہیں، ڈیزل کا جو ریٹ ہے وہ آپ کے سامنے، ہر ایک دن کے بعد کہہ لیجیے کہ وہ 15 دن کے بعد پھر ریٹ جو ہے وہ بڑھا دیے جاتے ہیں، کیونکہ حکومت جو ہے اس وقت وہ شریف خاندان کی ہے. بہرحال اس کے ساتھ اور بہت سے مسائل کسانوں کے ساتھ، اگر یہی آپ نے رویہ کسانوں کے ساتھ رکھا تو یہ صرف کسانوں کا نقصان نہیں کر رہے، آپ یہ پاکستان کی زراعت کا نقصان کر رہے ہیں. آپ نے سبھی یہ سنا ہوگا کہ زراعت جو ہے وہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اگر آپ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کو توڑ دیں گے، اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، جو پنجاب حکومت ہے، وہ توڑنے پہ تلی ہوئی ہے. نہ صرف تلی ہوئی ہے بلکہ میں یہ لفظ استعمال کرنا چاہوں گا، انہوں نے کمر توڑ دی ہے کسان کی. کسان خوشحال ہوگا اگر زراعت صحیح ہوگی، پیداوار زیادہ ہوگی تو پاکستان خوشحال ہوگا. تو یقیناً اس فیصلے کے اوپر پنجاب حکومت کو نظر ثانی کرنی چاہیے. اور ساتھ میرا یہ مطالبہ ہے اور میری خواہش ہے، میں خود یہ کوشش بھی کروں گا، باقی جو میرے چاہنے والے ہیں، جو دیکھنے والے ہیں، ان سے بھی یہ دست بستہ گزارش ہے، 29 اپریل کو کسانوں کے ساتھ مل کر پنجاب اسمبلی کے باہر جو دھرنا ہوگا اس میں ضرور آپ شرکت کریں اور کسانوں کا ساتھ دیں. اسی طرح ٹویٹر کے اوپر بھی میں نے مختلف لوگوں سے یہ التجا کی ہے کہ اس کے اوپر آواز اٹھائی جائے. 5000 من بالکل مناسب ہے. کسانوں کا یہ صرف سادہ سا مطالبہ ہے، آپ یا پھر 5000 من گندم کر دیں، یا پھر باقی چیزیں جس میں کھاد ہے، جس میں ڈیزل ہے، جس میں ادویات ہیں، ان کے ریٹس کم کر دیے جائیں. 29 اپریل کو کسانوں کا دھرنا ہوگا. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دھرنا کتنا انقلاب لائے گا، اور انشاءاللہ کوشش یہی ہوگی کہ جو اس فیصلہ ہے، اس فیصلے کو نظر ثانی پنجاب حکومت کرے. بہرحال ہم دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے. ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کے لیے کچھ اچھی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور خصوصاً لاہور ہائی کورٹ نے جو تلوار ڈھائی ہے اس وقت مسلم لیگ نون کے اوپر. اور اس کے علاوہ اس سے اگلی جو بڑی خبر ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے متعلق ہے. جس طرح ایک فیصلہ NA81 کا، یعنی NA81 کا، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے بلال اجاز صاحب کامیاب تھے، اور اس کے بعد پھر فارم 47 کے مطابق نون لیگ کے جو بندہ تھا جس کا نام تھا اظہر قیوب نہرا، اس کو جتوا دیا گیا. لیکن بعد میں پھر انہوں نے اس نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا لاہور ہائی کورٹ میں. لاہور ہائی کورٹ نے وہ نوٹیفیکیشن معطل کر کے یعنی ایک مرتبہ پھر وہ جو سیٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے کر دیے. اچھا، یہ زیادہ میرے خیال میں بے عزتی ہے نون لیگ کی. یعنی ایک سیٹ آپ کو دی اور دینے کے بعد پھر انہوں نے وہ سیٹ لے کر پھر اس بندے کو دے دی جس کی وہ سیٹ تھی. اس سے بہتر یہی تھا کہ وہ سیٹ لی ہی نہ جاتی. تو یہ زیادہ بے عزتی. اور اس سے آگے جو اگلا پروسیس ہے، جو اگلا قدم اٹھانا جا رہا ہے، وہ ہے NA130، یعنی نواز شریف صاحب کے متعلق. جو نواز شریف صاحب والا حلقہ ہے، یاسمین راشد صاحبہ نے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ چیلنج کر دیا ہے. جسٹس سلطان تنویر صاحب ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کے سامنے یہ کیس لگا ہے، وہ سماعت کریں گے. اگر فیصلہ نوٹیفیکیشن معطل ہو جاتا ہے، اگر فیصلہ یاسمین راشد صاحبہ کے حق میں آ جاتا ہے، تو پھر آپ اندازہ کریں نون لیگ کے پاس اور کیا بچے گا، جن کا قائد ہی ہار گیا ہے. ایون کہ ہارے ہوئے سبھی ہیں. خود مریم نواز صاحبہ فارم 47 کے مطابق جو ہیں وہ الیکشن جیت چکے ہیں، باقی سارے بھی یہی ہیں. اگر نواز شریف صاحب ان کا نوٹیفیکیشن معطل ہو جاتا ہے، اس سے پہلے جو دوسری سیٹ تھی وہ بھی ہار چکے تھے، اور ایک سیٹ ان کے پاس بچتی تھی. اگر ایک سیٹ وہ ہار جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ظاہر سی بات ہے ان کا آخری ٹھکانہ جو ہے وہ لندن ہوگا. حالانکہ اس حوالے سے وہ کوششیں بھی کر رہے ہیں